बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों, बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। बर सग़ीर पाक व हिंद की तारीख़ जो है उससे वाक़फ़ियत हमारे नौजवान नस्ल के लिए और आने वाली हमारी नस्लों के लिए बहुत ज़रूरी है। हमें अपने मोहसिनों का पता ही नहीं, और जिन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ हमें आज़ादी दिलवाने में कुर्बान कर दी, जिन्होंने सोबतें जो थी वो बर्दाश्त की, जिन्होंने कैद व बंद की सोबतें बर्दाश्त की, जिन्होंने अपनी जानें कुर्बान की, तख्ता-ए-दार पर झूल गए, हमको उनका नहीं पता, उनके नाम नहीं पता। आज मैं एक ऐसे अज़ीम फ़र्ज़ंद कायद-ए-अहरार की बात आपको सुनाना चाहता हूँ, जिनका नाम मौलाना फ़ज़ल खैराबादी रहमतुल्लाह अलैह था। ये बर सग़ीर की इतनी बड़ी इल्मी शख्सियत थी कि तफ़सीर में कुरान हकीम की तफ़सीर हो, हदीस हो, फ़िक़्ह हो और दीनी उलूम हो, साइंसी उलूम हो, अदब हो, साइंस हो, अदब हो और फ़साहत और बलागत और शायरी, इन तमाम मामलात में आप जो थे, लोग आपको उस्ताद मानते थे। और आपके बारे में सर सैयद अहमद ख़ान ने बड़ी खूबसूरत बात कही। सर सैयद अहमद ख़ान ने कहा कि उस ज़माने में जिन लोगों को बड़ा ये दावा था कि वो बड़े काबिल हैं और वो बड़े अपने फ़न के इमाम समझे जाते हैं, बहुत कामिल हैं, वो जब उनकी बारगाह में आते तो कहते हैं कि थोड़े ही वक्त के बाद वो कहते हैं कि इनकी तो शागिर्द इनका होना जो है ये हमारे लिए सादत है। मौलाना फ़ज़ल खैराबादी रहमतुल्लाह अलैह वो शख्सियत थे जिन्होंने 1857 के जहाद आज़ादी में फ़रंगियों के ख़िलाफ़ जहाद का फ़तवा दिया था, और जामिया मस्जिद दिल्ली में उन्होंने जो थे जल बख्त ख़ान रहमतुल्लाह अलैह उनकी मौजूदगी में जो था वो फ़तवा पढ़ के सुनाया था। और सदरुद्दीन आज़ुर्दा और बड़ी बड़े उस दौर की जो हस्तियाँ थी, मौलाना कफ़ायत अली काफ़ी, ये सब लोग वहाँ पे मौजूद थे। और फिर बड़ा ज़ोरदार इन्होंने जहाद किया, और एक मौके पे तो सारी जो बहादुर शाह ज़फ़र की फ़ौजें थीं उनका कमांडर भी मौलाना फ़ज़ल खैराबादी को बना दिया गया था। वो इल्म का कोहे सफ़ा थे। हाँ, बल्कि बरतानिया ने ये ऐलान कर दिया कि हमने आम मुआफ़ी दे दी है। जब ये जो थी जंग आज़ादी, इसमें नाकामी मुसलमानों को हुई, और अभी इक्का दुक्का लोग और मुख्तलिफ़ जगहों पे अभी कुछ ट्रुप्स लड़ रहे थे, तो उन्होंने आम मुआफ़ी का ऐलान किया। मौलाना फ़ज़ल खैराबादी भी जिस जगह छुप के अपनी जंग में मसरूफ़ थे, लड़ाई में, ये भी अपने खैराबाद अपने वापस चले गए वतन में। वहाँ से इनको गिरफ़्तार कर लिया गया और इन पर मुकदमा चलाया गया। और उस मुकदमे के दौरान जब इनको पेश किया गया तो इनके ख़िलाफ़ जो गवाह पहले था जिसने रिकॉर्ड पुलिस को बयान कराया हुआ था, उसने आके कहा कि नहीं जी, ये फ़ज़ल हक़ नहीं है। वो इतना मुतअस्सिर हुआ, चूँकि अल्लाह ताला ने इनको हुस्न व जमाल भी बहुत अता किया था, बड़ी रोबदार शख्सियत थी और लोगों को पता था ये अल्लाह के वली हैं, तो उसने डरते हुए कह दिया कि ये वो नहीं है। तो जज जो था वो भी इस बात पर राज़ी था उस वक्त, और असेसर जो था उसका भी ख्याल था कि मौलाना इससे इनकार कर दें तो ये बहुत अच्छा हो जाएगा। मौलाना से जब सवाल पूछा गया, जिस तरह मुल्ज़म से एक बयान हमारे यहाँ कानून में 342 का बयान उसको कहते हैं, जो होता है मुल्ज़म उसकी स्टेटमेंट ली जाती है, उसका बयान लिया जाता है। जब मौलाना से पूछा कि आपने जहाद का फ़तवा दिया था, तो आपने कहा हाँ मैंने दिया था। पूछा ये आपके दस्तखत हैं? उन्होंने कहा मेरे दस्तखत है, मेरी मोहर है इस पर। तो वो मौलाना मोहम्मद अली जौहर का मुझे शेर याद आता है। उन्होंने बड़ी कमाल की बात, कराची ट्रायल जब हो रहा था तो मौलाना मोहम्मद अली जौहर से भी जब जज ने, अंग्रेज़ जज था, उसने जब मुल्ज़म का बयान लिखने लगा, तो मौलाना ने बड़ा खूबसूरत शेर में जवाब दिया था कि हमको ख़ुद शौक़ शहादत है, गवाही कैसी, फ़ैसला कर भी चुको मुजरम इकरारी का। तो मौलाना फ़ज़ल खैराबादी रहमतुल्लाह अलैह जो थे, उनको उसके बाद जज़ायर अंडमान, जिसको काला पानी कहते हैं, वहाँ पे उम्र कैद की सज़ा दे दी गई थी। मैं मौलाना फ़ज़ल हक़ का ये आपको बता दूँ कि ये कितने बड़े घराने के फ़र्द थे। इनके वालिद जो थे वो भी चीफ़ जस्टिस रह चुके थे और ख़ुद भी बहुत बड़े ओहदों पे ये रहे। मौलाना फ़ज़ल खैराबादी रहमतुल्लाह जब तालिब इल्म थे तो मदरसे में जाते थे पढ़ने के लिए, तो हाथी की सवारी पे जाते थे। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कितने मुतमव्वल ख़ानदान के चश्म चिराग थे। और अगर कभी हाथी नहीं होता था तो आला किस्म के घोड़े की सवारी पे जाते थे। और फिर वो वक्त भी उन्होंने देखा कि राह हक़ व सदाकत में, वो जो कहते हैं ना कि जो राह हक़ में जो लोग हैं कुर्बानियाँ देते हैं, मंजिल हक़ व सदाकत में जो काम आते हैं, ऐसे लोगों के ही तारीख़ में नाम आते हैं। फिर मौलाना ने पा बजोला आपको ले जाया गया, आपको पैरों में बेड़ियाँ थी, हाथों में हथकड़ियाँ थी, और आपको काले पानी की सज़ा दे दी गई। वहाँ तकरीबन 4 बरस के करीब आप वहाँ पे कैद में रहे।
اور کسی رشتہ دار کو ملنے نہیں دیا گیا۔ ان کے بیٹے نے بڑی کوشش کی، وہاں کا جو جیل کا سپرنٹینڈنٹ تھا اس نے بھی بڑی کوشش کی کہ کس طرح مولانا کی ملاقات جو ہے وہ اپنی آئزہ سے ہو جائے۔ تو وائسرائے ہند کے لیول پہ جا کے اجازت ملی ان کے بیٹے کو ملاقات کی، اور بعض کہتے ہیں کہ وہ رہائی کا پروانہ بھی مل گیا۔ ان کو بعد میں احساس ہوا کہ ہم نے جو تھی عام معافی کے بعد یہ غداری کی ہے اور یہ زیادتی ہم نے کر دی ہے، وعدے سے پھر گئے ہیں، تو حکومت وقت نے ان کی رہائی کا پروانہ جاری کر دیا۔ بہرحال وہ حکم نامہ لے کے ان کے بیٹے جو تھے وہ دیگر ان کے شاگردوں کے ساتھ وہاں پہ گئے۔ جب کالا پانی جیل کے باہر تھے تو دیکھا ایک بہت بڑا ہجوم ایک چارپائی کو کندھا دیتے ہوئے اور جو تھے کلمہ پڑھتے ہوئے آ رہا ہے، تو یہ بڑے حیران ہوئے۔ انہوں نے آگے بڑھ کے پوچھا یہ کس کا جنازہ ہے؟ انہوں نے کہا یہ بہت بڑی علمی ہستی مولانا فضل حق خیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ کا جنازہ ہے۔ گویا دشمن جو تھا دین کا، اس سے آزادی کا پروانہ لینے سے پہلے رب نے کہا ان کو جو ہے وہ نہیں کرنا زیر بار احسان، بلکہ ہم نے خود ہی ان کو آزادی عطا فرما دی ہے۔ یہ تھے مولانا فضل خیر آبادی۔ یہ کتنی بڑی شخصیت تھے کہ مرزا غالب جو تھے انہوں نے بھی اپنا دیوان تب تک مرتب نہیں کیا جب تک حضرت نے اس میں جو تھا وہ کریکشن نہیں کر دی تھی، کچھ اس میں سے اشعار نکال دیے تھے، کچھ جو تھے ان کی تصحیح فرما دی تھی۔ یہ ان کا مقام تھا کہ مومن خواہ مومن ان کی محفلوں میں آ کے بیٹھتے تھے۔ مولانا فضل خیر آبادی وہ شخصیت ہیں جن کے نواسے مولانا عبدالسلام نیازی دہلوی رحمۃ اللہ علیہ تھے، جو آرنلڈ کے بھی استاد تھے، اور آرنلڈ جو تھا علامہ اقبال اور مولانا شبلی نعمانی کا بھی استاد تھا۔ اتنی بڑی شخصیت تھی، لیکن آرنلڈ ان کے بھانجے سے آ کے جو تھا وہ ذانوی تلمذ ان کے سامنے طے کرتا تھا، اور اتنا متاثر تھا کہ مولانا عبدالسلام نیازی کی بارگاہ میں جب آتا تھا تو وہ سر پہ پگڑی پہنتا تھا، کبھی کبھی کلاه پہنتا تھا، اور جو اسلامی جس طرح ہمارے یہاں شلوار اور اچکن پہنی جاتی ہے یا انگرکھا پہنتا تھا، اور وہ اس طرح حاضر ہوتا تھا۔ مولانا عبدالسلام نیازی دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، ہماری بدنصیبی ہے، ہماری جو ہے نوجوان نسل ان کو بتایا نہیں گیا، بلکہ بڑے بڑے اساتذہ کو بھی نہیں پتہ۔ مولانا عبدالسلام نیازی جو تھے مولانا مودودی اور ان کے بڑے بھائی ابوالخیر کے بھی استاد رہے تھے، اور جن کے بارے میں مولانا مودودی نے کہا کہ میں نے ان کو علم کی ہر جہت میں کامل پایا۔ تو مولانا فضل خیر آبادی ہو، انہوں نے بھی جان دے دی، اور پھر یہ آج اسی کا صدقہ ہے۔ آج لوگ کہتے ہیں جی پاکستان میں اسلام کی تبلیغ نہیں کی جا سکتی۔ یہ وہ وطن ہے جو اتنی بڑی ہستیوں نے، مولانا کفایت علی کافی رحمۃ اللہ علیہ جو تھے، انہوں نے بھی اپنی جان جو تھی وہ جان آفری کے سپرد کر دی اور ان کو تختہ دار پہ لٹکایا گیا۔ یہ آزادی تب ملی ہے۔ مولانا محمد علی جوہر کو جو بیماریاں اتنی لاحق ہوئی، شوکت علی اور محمد علی، انہوں نے جیلیں کاٹی۔ ہمارے بزرگوں نے بڑی بڑے تکالیف مصیبت کر کے یہ پاکستان حاصل کیا گیا۔ اللہ کے واسطے اس طرف لوگ دھیان دیں۔ جو چند سالوں کے لیے حکمران آتے ہیں، فرعون بن جاتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم سب سے پہلے دین کی دشمنی کریں، ان کو یہ نہیں پتہ کہ برکات جو ہیں وہ دین کی برکت سے ہی آتی ہیں۔ خدا کے لیے اللہ سے جنگ ختم کر دیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضائل نصیب فرمائے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔